जिला अस्पताल के गर्ल्स हॉस्टल में खातून गायनी डॉक्टर की हिलाकत। मरहूम आरुषा नौरीन के अहले खाना गुजरात से जिला अस्पताल के मुर्दा खाने पहुंच गए। पोस्टमार्टम कराने से इनकार। एमएस का इंतजार नहीं कर सकते, मैयत हमारे हवाले की जाए। अहले खाना का मुतालबा। डॉक्टर्स और पुलिस का जुडिशियल मजिस्ट्रेट की इजाजत के बगैर मैयत हवाले करने से इनकार। आरुषा नौरीन की मौत गलत इंजेक्शन लगने की वजह से हो सकती है, डॉक्टर्स को शुबा। पुलिस ने डॉक्टर आरुषा परवीन की पुरेसरार मौत का तहकीकात शुरू कर दी। सूबाई वजीर सेहत यास्मीन राशिद का प्रिंसिपल अलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज और एमएस जिना अस्पताल से राबता। वाकये की तहकीकती रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। नन्नी जैनब का गम कम ना हुआ, इंसानों का रूप धारे दरिंदे ताहाल आजाद। लोहारी में 9 साला बच्ची का कत्ल। कसूर की जैनब के वालिद अमीन अंसारी ताजियत के लिए मकतूला के घर आबद। पुलिस ताहाल मुलजिम को गिरफ्तार न कर सकी। पुलिस का बार वक्त एक्शन काम कर गया। मेशन रोड पर घर में धकेती करके फरार होने वाले डाकुओं से पुलिस का मुकाबला। साथियों की फायरिंग से एक डाकू हलाक, 3 को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। एक डाकू मुतासरा शख्स की फैक्ट्री का मुलाजिम निकला। गिरफ्तार डाकुओं के कब्जे से लूटे गए 7 लाख रुपए बरामद। बसंत मनाने का हुकूमती फैसला, लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज। जस्टिस अमीनुद्दीन आज दरखास्त पर समाप्त करेंगे। हुकूमत अवामी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए बसंत की इजाजत दे रही है। बसंत खूनी खेल है, इंसानी जानों के ज़िया का खदशा है। अदालत बसंत की इजाजत देने का ऐलान कलदम करार दे, दरखास्त गुजार। दीगर शोबों की तरह सरकारी अस्पतालों में भी मुबैना घपलों का इंकशाफ। अरबों रुपए से बनने वाला जनरल अस्पताल का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोसाइंसेज महकमा सेहत की तवज्जो का मुंतजर। 3 साल गुजरने के बावजूद इंस्टीट्यूट का ऑडिट ना हुआ। कीमती मशीनरी की पड़े पड़े गारंटी भी खत्म हो गई। पंजाब के वुजरा की परफॉर्मेंस का इम्तिहान, कितने पास कितने फेल। वुजरा की पहले 100 दिन की कारकर्दगी 3 कैटेगरीज में तकसीम। 34 में से सिर्फ 7 वुजरा ए कैटेगरी में जगह बना सके। बी कैटेगरी में 9 जबकि बाकी वुजरा सी कैटेगरी की जीनत बने। 15 से ज्यादा वुजरा की कारकर्दगी गैर तसल्ली बख्श करार। कारकर्दगी रिपोर्ट वजीर आला सरदार उस्मान बुरदार को जमा करा दी गई। राजा बिशारत अब्दुल अलीम खान मियां असलम डॉक्टर यास्मीन राशिद की ए कैटेगरी। राजा यासिर हमायूं मोहसिन लगारी और हाशिम जमा बख्त को भी ए कैटेगरी मिल गई। मियां महमूद रशीद मलिक नुमान मलिक तैमूर और अंसर मजीद नियाजी की बी कैटेगरी। मुराद रास हाफिज अमार यासिर मोहम्मद इखलाक महर असलम सी कैटेगरी में। हाशिम डोगर शौकत लालिका जवार हुसैन अख्तर हुसैन जहानिया की भी 3rd पोजिशन। कई सूबाई वुजरा ने अपने महकमों में अदम दिलचस्पी दिखाई। आशियाना हाउसिंग स्कैंडल में बड़ी पेशरफ्त। साबिक खादिम आला शहबाज शरीफ के गिर्द शिकंजा मजीद सख्त। चेयरमैन नैब ने रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दे दी। शहबाज शरीफ पर इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल और हुकूमती खजाने को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम। चेयरमैन नैब कहते हैं तफ्तीशी अमल में मुदाखलत और बेजा ढील का तसव्वुर नैब में मौजूद नहीं। मेरिट शिफाफियत और ठोस शवाहिद की बुनियाद पर इकदाम उठाए जाए। लाहौर का व्हाइट हाउस गैर कानूनी। एलडीए की खोखर बरादरान को 2 रोज की मोहलत। गैर कानूनी तामीरात को क्यों ना मिसमार कर दिया जाए। 2 रोज में तसल्ली बख्श जवाब न आने पर एलडीए कार्रवाई करने का मजाज होगा। नोटिस का मतन। खोखर पैलेस के मनसूख शुदा नक्शे भी सामने आ गए। इकबाल टाउन इंतजामिया ने नक्शे एलडीए को जमा करवा दिए। एलडीए से मंजूरी ली और टीएमए से तस्दीक करा ली। जमीनों पर गैर कानूनी कब्जों का इल्जाम। खोखर बरादरान की मुश्किलात बढ़ने लगी। सुप्रीम कोर्ट के बाद महकमा एंटी करप्शन भी इन एक्शन। सैफुल मलूक खोखर और अफजल खोखर के खिलाफ मुकदमा दर्ज। गैर कानूनी तामीरात के लिए एनओसी जारी करने का इंकशाफ। साबिक टीएमओ इकबाल टाउन चौधरी मोहम्मद सलीम के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर लिया गया। खोखर बरादरान के सताए 30 मुतासरीन भी एसपी सदर अली रजा के ऑफिस पहुंच गए। एसपी सदर ने दोनों फरीकैन का मौकफ सुना।
اندرون شہر سرکاری اراضی پر 100% قبضے ختم کیے جائیں، اپنے ورثہ کی حفاظت کرنا زندہ قوموں کی نشانی ہے، شاہی قلعہ اور اس کے گرد و پیش سیاحت کا خاطر خواہ فروغ ہو سکتا ہے، نائٹ ٹورزم کی ترویج کے لیے مزید اقدامات کیے جائیں، سینئر وزیر پنجاب عبدالعلیم خان کا وال سٹی لاہور اتھارٹی کے اجلاس سے خطاب۔ غریب لوگوں کو 5 لاکھ روپے تک قرض دیں گے، 2 لاکھ کنال سے زائد اراضی کی نشاندہی مکمل کر لی گئی، آئندہ ماہ 12,000 گھروں کی تعمیر شروع کر دیں گے، لاہور میں 91 مساجد میں وضو کا پانی پارکوں کو فراہم کرنے کا پلان ترتیب دیا، کاسمیٹکس نہیں سٹرکچرل تبدیلی لا رہے ہیں، صوبائی وزیر ہاؤسنگ محمود الرشید کی پریس کانفرنس۔ جدید ٹیکنالوجی کا رفاظ، 150 سالہ پرانے دور سے چھٹکارا مل گیا، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے تاریخی اقدام کا منہ بولتا ثبوت، سائلین کو اب 2 دنوں کے اندر مقدمات کی مصدقہ نقل ملے گی، ضلعی عدلیہ کے لیے کاپی ایجنسی مینجمنٹ سسٹم سمیت 3 اپلیکیشنز قائم، چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس انوار الحق نے افتتاح کر دیا، بولے اب ایک بٹن دبا کر مقدمے کی اپڈیٹ لی جا سکتی ہے، ہمیں جوڈیشل سسٹم کی بیماریوں کو پکڑنے کے لیے ایسے آلات کی ضرورت ہے، محدود وسائل کے ساتھ نظام کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ نٹکھٹ حرکتوں والے بندروں میں کھٹ پٹ، چڑیا گھر کے پنجرے میں بندروں کی شدید لڑائی، بندر کا ایک بچہ ہلاک جبکہ متعدد زخمی ہوئے۔ سمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی گئی، کسٹمز اینٹی سمگلنگ ٹیم کی بند روڈ اور مصری شاہ کے علاقوں میں کاروائیاں، کروڑوں روپے مالیت کی چھالیاں اور غیر ملکی کپڑا قبضے میں لے لیا گیا۔ ایکسپو سینٹر میں یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب کا 21واں کانوکیشن، گورنر پنجاب چودھری سرور اور شان انٹرنیشنل یونیورسٹی کے صدر پروفیسر وانگ چن کی بطور مہمان خصوصی شرکت، 1,459 گریجویٹس میں ڈگریاں تقسیم، 84 پوزیشن ہولڈرز کو گولڈ سلور کانسی کے تمغوں کا اعزاز، ہونہار طالبہ سعدیہ اقبال کو رول آف آنر، طالب علم وقار جمشید کے لیے سرٹیفکیٹ آف میرٹ کا اعزاز، 269 طلبہ کو ایم ایس ایم فل کی ڈگریاں دی گئیں۔ میاں عامر محمود تعلیمی شعبے میں شاندار خدمات سر انجام دے رہے ہیں، انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں، تعلیمی نظام میں انقلابی تبدیلیاں لانا حکومت کی اولین ترجیح ہے، طلبہ کی ترقی ملک کی ترقی ہے، گورنر پنجاب چودھری سرور کا یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب کے کانوکیشن سے خطاب، طلبہ کے ساتھ اپنی یادداشتیں بھی شیئر کی۔ میرا ہارڈ ورک تھا، سپورٹ میرے فرینڈس کی تھی، میرے پیرنٹس کا بھی ڈیفینیٹلی ان کی دعائیں ہیں۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ میں نے یہ اوارڈز جو ہے ان کو اچیو کیا ہے، اور بہت محنت کے بعد اس پوزیشن پہ میں پہنچی ہوں۔ میں نے MBA 2 ایئرز میں ٹاپ کیا ہے، میری سیکنڈ پوزیشن ہے، مجھے سلور میڈل ملا ہے، اور میرا 3.92 CGPA ہے، اور میں بہت خوش ہوں۔ آبویسلی پھر میری زندگی کا ایک بہت ہی آپ یوں سمجھ لیں کہ کامیاب ترین لمحہ ہے، جب میں اپنے آپ کو یہ فیل کروں کہ میں نے میڈیا اینڈ کمیونیکیشن اسٹڈیز ریسرچ ٹریک میں جو ہے وہ ایم فل کمپلیٹ کیا ہے۔ ڈگریاں ملنے پر طلبہ خوشی سے نہال، UCP سے ڈگریاں حاصل کرنا بڑا اعزاز قرار، محنت کا پھل ملنے پر اساتذہ اور والدین کے شکر گزار، ڈگریاں ملنے پر بینائی سے محروم طالب علم سلمان صدیقی کی خوشی بھی دیدنی تھی۔ اسی ہوٹل میں ایپکس گروپ آف کالجز کی افتتاحی تقریب میں ایپکس گروپ آف کالجز کے لوگوں کی نمائش کی گئی، وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کی بطور مہمان خصوصی شرکت، بولے پاکستان کے اندر تعلیمی اداروں کی کمی نہیں، اب قیادت اپنی نسلوں کو سنوارنے کا جذبہ لے کر آئی ہے۔ اور گورنمنٹ کالج برائے خواتین چائنا اسکیم میں سجا رنگا رنگ کلچرل فیسٹیول، گھوڑوں کے رقص سے تقریب کا شاندار آغاز، ڈھول کی تھاپ نے بھی خوب رنگ جمایا، طلبہ کی شاندار پرفارمنس نے حاضرین کے دل مولیے،